बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि रमज़ान का बाबरकत महीना शुरू हो चुका है, तो आज हम सब मिलकर रमज़ान के महीने में दुआएं करेंगे। तो सब मिलकर इस दुआ में शामिल हो और दिल में आमीन कहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन फिल अव्वलीना वल आखरीना व फिल मलाइल आला इला यौमिद्दीन। ए सारी कायनात के शहंशाह, ए सारी मखलूक को पालने वाले, ए आसमानों और जमीन के मालिक, ए पत्थरों में कीड़ों को रिस्क देने वाले, ए इज्जत और जिल्लत देने वाले, ए मलाइका जिनो इंस के माबूद, हम तेरे खताकार बंदे अपनी गुनाहों की, अपनी खताओं की तुझसे माफी के तलबगार हैं। ए जल्द माफ करने वाले रब, हम तुझसे आफियत और माफी का सवाल करते हैं। या अल्लाह, हमारे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ फरमा, तमाम जाहिर और बातिन के गुनाहों को माफ फरमा। या अल्लाह, जो गुनाह हमने जानबूझकर किए हैं या पोशीदा किए हैं उनको भी माफ फरमा। बेशक तू ऐबों को जानने वाला और उनकी पर्दा पोशी करने वाला मेहरबान है। ए अल्लाह, हमारा वो सब्र नहीं जो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का था, हमारी वो तस्बीह नहीं जो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में पढ़ी, हमारा वो ईमान नहीं जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आग में जाते हुए था। या अल्लाह, हम गुनहगार हैं, खताकार हैं, पर तेरे बंदे हैं। ए अल्लाह, हमें इन फितनों के दौर में ईमान की मजबूती अता फरमा, हमारे साथ रहम और दरगुजर का मामला फरमा, हमसे राजी हो जा। ए मालिक, या इलाही, हमें अपनी और अपने महबूब का सच्चा इश्क नसीब फरमा, हमें ऐसे अमाल करने की तौफीक अता फरमा जो हमें तेरे इश्क में मुब्तला कर दे। ए रब्बे कायनात, अपनी मोहब्बत को इस दुनिया की हर चीज से अफजल कर दे। या अल्लाह, इस दुनिया की मोहब्बत को हमारे दिलों से निकाल दे, हमें शुक्र करने वाला दिल, तस्बीह बयान करने वाली जुबान अता कर। या अल्लाह, हमें दुनिया और आखिरत की रुसवाई से बचा, हमें रिज़्क़े हिलाल में बरकत, कसरत और फरावानी अता फरमा और इसके हराम से महफूज फरमा। या अल्लाह, इस पाक महीने में हम पर अपनी रहमत और मग़फ़िरत के दरवाजे खोल दे, खैर और सलामती के दरवाजे खोल, अपनी बरकतों के दरवाजे खोल। या इलाही, हम पर इल्म के दरवाजे खोल दे। या अल्लाह, हम पर कसरत रिज़्क़ के दरवाजे खोल दे और अपने गैब के खजानों से, यानी ऐसी जगहों से अता फरमा जो हमारे गुमान से बाहर हो। या अल्लाह, तुझसे कुछ पोशीदा नहीं, तू हमारे मसाइल भी जानता है और हमारे वसाइल से भी वाकिफ है। या अल्लाह, हम बेबस हैं, हमारी ख्वाहिशात हम पर हावी हैं। या अल्लाह, हमारे कमजोर कोशिशों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ए अल्लाह, हम गम के मारे तुझसे सवाल करते हैं, हमारी हर मामले में मदद फरमा। या अल्लाह, हमें कभी मुश्किलात में अकेला ना छोड़ना। या अल्लाह, हमारी तमाम परेशानियों का खात्मा फरमा। या अल्लाह, हम में से जो बेरोजगार हैं उनके लिए रोजगार के असबाब पैदा फरमा। या इलाही, हम माशी चक्की में पिसते हुए तेरे बंदे हैं, हमारी मदद फरमा। या अल्लाह, हमें दुखों और आजमाइशों और नागहानी आफात से महफूज रखना। ए अल्लाह, ये दुनिया के लोग तो अपने दरवाजे बंद कर लेते हैं, पर तेरा दर हमेशा खुला रहता है। या अल्लाह, तू आसमानों से बरकतें और रहमतें नाजिल फरमा। या अल्लाह, हमें कभी अपने सिवा किसी और का मोहताज ना करना। या अल्लाह, तमाम मजबूर लोगों की मजबूरियां ख़त्म फरमा। ए अल्लाह, जो कर्ज के पहाड़ के नीचे दबे हैं इनसे कर्ज को हटा दे। या अल्लाह, जो बेघर है उनको घर अता फरमा। ए शिफा देने वाले, मेरे जितने भी मुसलमान बहन भाई या तमाम दुनिया के लोग जिन बीमारियों का शिकार है उनको शिफाए कामला व आजला अता फरमा। या अल्लाह, हमें हर तरह के रूहानी या जिस्मानी मूजी बीमारी से महफूज फरमा। ए पाक ज़ात वाले, हमें सेहतमंद और तंदुरुस्त दिमाग और जिस्म अता फरमा, लंबी सेहत और सलामती वाली जिंदगी अता फरमा। या अल्लाह, बेवाओं और यतीमों का कफील बन जा। ए रब्बे रहीम, जो बे औलाद हैं उनको औलाद जैसी नेमत से नवाज दे। ए अल्लाह, उन बे औलाद जोड़ों पर रहम फरमा, तेरे लिए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं। या अल्लाह, जो साहिब औलाद हैं इनकी औलाद को नेक और पाकीज़ा बना,
ان کو اپنے والدین کی آنکھوں کا نور اور ٹھنڈک بنا۔ یا اللہ ہماری اولادوں کو ایمان کی دولت سے مالا مال کرنا، ان کے جسموں کی حفاظت فرمانا، انسان کے روپ میں پوشیدہ درندوں کی ہوس سے ان کو محفوظ رکھنا۔ یا اللہ بنت ہوا کی کبھی عصمت دری نہ ہونے دینا۔ یا اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا، بڑھاپے کا سہارا بنا۔ یا اللہ ہماری اولادوں کو دین و دنیا کے ہر امتحانات میں کامیاب کرنا۔ اے اللہ پاک سب بہنوں اور بیٹوں کے نصیب بہترین کرنا۔ ہر بہو بیٹی کو اپنے گھر میں شاد و آباد رکھنا۔ یا اللہ ہر بیوی کو پیار و محبت کرنے والا، قدر کرنے والا شوہر عطا فرما، اور ہر شوہر کو نیک، تابعدار اور دکھ سکھ میں ساتھ دینے والی بیوی عطا فرما۔ یا اللہ جو لڑکیاں لڑکے رشتہ نہ ملنے کی وجہ سے پریشانی کا شکار ہے، تو اپنے غیبی وسیلوں سے ان کے رشتوں کا انتظام فرما۔ یا اللہ ہمارے والدین کو لمبی صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرما، ان کا دست شفقت ہمیشہ ہمارے سروں پر قائم رکھنا۔ یا اللہ جن کے والدین یا ان میں سے کوئی ایک اس دار فانی سے کوچ کر گئے ہیں، ان کی قبروں کو کشادہ فرما اور اس میں جنت کی کھڑکی کو کھول دے، اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کر۔ قیامت کے دن ان کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دینا۔ یا اللہ جب ہماری موت کا وقت قریب ہو تو خاتمہ ایمان پر کرنا، کلمہ شہادت نصیب ہو۔ قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور حوض کوثر کا پانی نصیب ہو۔ یا اللہ موت کی سختی سے بچانا، عذاب قبر سے محفوظ رکھنا۔ یا اللہ ہمیں پل صراط سے بچا لینا۔ یا اللہ جو لوگ پردیسی ہیں ان کی حفاظت فرما، ان پر پردیس کی تنہائیوں اور سختیوں کو آسان فرما۔ یا اللہ ناگہانی آفات و حادثات، جادو جنات، نظر بد، انسانوں کے شر سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمیں ظالموں کے ظلم اور حاسدوں کے حسد سے بچا۔ یا اللہ ہمیں بے حیائی سے بچانا۔ یا اللہ غرور و تکبر سے بچانا۔ یا ذوالجلال والاکرام ہمیں سچی اور خالص عبادت کرنے کی توفیق عطا کرنا۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ ہم سب مسلمانوں کو ان کی زندگیوں میں حج و عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم آب زمزم کے پیاسے ہیں۔ یا اللہ ہم سب کی آنکھیں تیرے گھر یعنی کعبہ اور روضہ رسول کو دیکھنے کو ترس رہی ہیں۔ یا غفار دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان مر رہے ہیں ان کی غیبی مدد فرما، امت مسلمہ میں اتفاق پیدا فرما تاکہ وہ پھر سے متحد ہو کر اس دنیا میں حق کا کلمہ بلند کر سکیں۔ یا اللہ میرے ملک پاکستان کی حفاظت فرما، اس کو ترقی عطا فرما، بد کردار حکمرانوں سے اس کی حفاظت فرما، راحتیں اور خوشیوں کے دروازے میرے ملک میں رہنے والوں پر کھول دے۔ یا اللہ اس دعا کے سننے والوں کو اور اس دعا کو آگے پھیلانے والوں کی ہر پریشانیوں کو دور فرما۔ جو دعائیں ہم نے مانگی یا جو دعائیں رہ گئیں ان سب کو قبول فرما۔ یا اللہ اے سونے رب، اے کن فیکن کے مالک، ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں، تجھے تیرے رحمان ہونے کا واسطہ، تیری کریمی کا واسطہ، تو اپنی مخلوق سے 1 ماہ سے 70 گنا زیادہ محبت کرتا ہے۔ یا اللہ اس ماہ رمضان کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمیں پکا سچا اور نیک مسلمان بنا۔ آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔ تو ویورز میرے چینل آمنہ صفدر آفیشیل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔